हालेलुया, खुदावंद की तारीफ़ और उसी की सताइश हो। बेशक खुदावंद तारीफ़ और सताइश के लायक है। सो आज का जो हमारा मज़मून है, दैट्स माय किंग, मेरा बादशाह ज़िंदा खुदावंद यीशु मसीह है। आप लोगों का बादशाह ज़िंदा खुदावंद यीशु मसीह है। हालेलुया। बहुत सारे लोग हैं इस लफ्ज़ पे जो मेरा बादशाह है खुदावंद का, ख़ास करके जो दूसरे लोग हैं, जेंटाइल्स नेशंस, ओके, वो इस पे ऑब्जेक्शन भी लगाते हैं, एतराज़ात भी करते हैं खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही पे। वो कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाही है वो महदूद तरीके से है। खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाही है मानते हैं, वो खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह मानते हैं। उम्मतें, कबीले, सब लोग खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह मानते हैं, और वो उनका जो थॉट है, उनका जो नज़रियात है मानने के बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। ओके, वो खुदावंद यीशु मसीह को कहते हैं कि खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाही है वो महदूद तरीके से है। ओके, सो दैट दूसरे नंबर पे वो कहते हैं खुदावंद यीशु मसीह की जो नजात है वो भी महदूद है, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह सिर्फ़ और सिर्फ यहूदियों के लिए आए हैं, और जो बादशाही है वो भी सिर्फ यहूदियों के लिए ही होगी। ठीक है। और दूसरे नंबर पे अगर खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही तो वो सिर्फ मसीहों के लिए है। हम इस बात को कोई तस्लीम नहीं करते लोग कि खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाही है अनलिमिटेड है, एक्सपैंड है, वर्ल्ड वाइड है, द किंगडम ऑफ जीसस क्राइस्ट। ओके, वो इस बात के ऊपर बिलीव नहीं करते। कोई बात नहीं, कुछ नहीं होता। सो दैट बाइबल मुकद्दस के हवाले से जो खुदावंद यीशु मसीह की जो बादशाही है, चार स्टेटमेंट आप लोगों से मैं शेयर करूंगा, चार बातें खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही के हवाले से। ओके, और यकीनन आप बरकत पाएंगे खुदावंद के मुबारक पाक कलामे से। मगर देख लीजिए, ये सुपर नेचुरल स्टेटमेंट है मेरे प्यारे अजीज़ों, खुदावंद के बंदो, खुदावंद की कलीसिया, खुदावंद के लोगों। ठीक है, अब देखिए, कोई माने ना माने, कोई फ़र्क, हमें कुछ नहीं फ़र्क पड़ता। ठीक है, कोई मानता है ठीक है, नहीं मानता फिर भी ठीक है, ना माने कोई बात नहीं है, मगर उसकी बादशाही के अंदर कोई फ़र्क नहीं आएगा। ठीक है, जैसे कि खुदावंद यीशु मसीह खुदा का बेटा है, बड़े लोग इसके ऊपर यकीन करते हैं कि नहीं भी करते, कोई बात नहीं। ठीक है, हम अपने कायद पे, अपने यकीन के ऊपर कायम है, नो इशू। हमें तो अपना ईमान डिस्टर्ब नहीं करना, हमें अपना यकीन डिस्टर्ब नहीं करना। खुदावंद की शुक्रगुजारी हो, वो बादशाह है तो वो है, सो सिंपल, सादा सी बात है ये। ओके, सो दैट चार बयान मैं आप लोगों से शेयर करूंगा खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही के हवाले से। ठीक है, कितनी स्टेटमेंट है खुदावंद यीशु मसीह की बादशाह वाले के हवाले से? चार स्टेटमेंट है। जो पहली स्टेटमेंट है खुदावंद यीशु मसीह की बादशाही की, खुदा ज़ाती तौर पे, पर्सनली तौर पे खुदावंद यीशु मसीह के बारे में बयान करता है कि खुदावंद यीशु मसीह बादशाह है। ज़बूर की किताब है, उधर लिखा हुआ है, खुदावंद कहता है, दूसरा ज़बूर। ठीक है, अगर हम दूसरे ज़बूर को देखें, उसकी 6 और ज़बूर 2, 6 और 8 है, अगर हम देखें तो उधर हम लोगों को मिलता है, खुदावंद कहता है कि मैं अपने बादशाह के बारे में वो स्टेटमेंट देता है कुछ। हम पढ़ते हैं दूसरे ज़बूर नंबर 6 और नहीं, ज़बूर नंबर 2 है। ठीक है, ज़बूर नंबर 2 इसकी 6 आयत के अंदर खुदा पर्सनली तौर पे कहता है, बादशाह की स्टेटमेंट देता है। अब देखें, खुदा अगर स्टेटमेंट दे रहा है तो हमें किस चीज़ का ऑब्जेक्शन होना चाहिए? हम जो खुदा ने कह दिया तो उसको कह दिया, अटल है वो। खुदा बादशाह तो बादशाह यीशु मसीह। लिखा हुआ है, मैं तो अपने बादशाह को अपने कोई मुकद्दस सिय्योन पर बैठा चुका हूँ। मैं अपने बादशाह को कोई मुकद्दस सिय्योन पर क्या कर चुका हूँ? बैठा चुका हूँ। मैं इस फरमान को बयान करूँगा। खुदा का जो फरमान है, खुदा ने जो स्टेटमेंट दे दी है, खुदा का जो बयान है, मैं इसको बयान करूँगा। ये मेरा फ़र्ज़ है, ये आप लोगों का फ़र्ज़ है, ये आप लोगों के ऊपर लागू है कि खुदावंद यीशु मसीह को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर किया जाए। हमने खुदावंद यीशु मसीह को, खुदावंद यीशु मसीह के पैगाम को लोगों तक शेयर करना है। हालेलुया, प्रेज़ जीसस क्राइस्ट, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज़ जीसस क्राइस्ट। लिखा हुआ, मैं अपने छठी आयत में, मैं तो अपने बादशाह को अपने कोई मुकद्दस सिय्योन पर बैठा चुका हूँ। मैं इस फरमान को बयान करूँगा। खुदावंद ने मुझसे कहा, यीशु मसीह कह रहे हैं ये। ठीक है, ज़बूर की किताब में जो प्रोडिक्शन है, खुदावंद ने मुझसे कहा। ठीक है, तू मेरा बेटा है। खुदावंद यीशु मसीह फरमा रहे हैं कि खुदा ने मुझसे कहा, तू मेरा बेटा है, आज तू मुझसे पैदा हुआ। हालेलुया, प्रेज़ जीसस क्राइस्ट। ये खुदा की स्टेटमेंट थी जो खुदा खुद यीशु मसीह को बादशाह कहता है। दूसरे नंबर पे हम देखते हैं कि फरिश्ते खुदावंद यीशु मसीह को बादशाह कहते हैं। मत्ती की इंजील
ٹھیک ہے، متی کی انجیل کے اندر ہم دیکھتے ہیں اس کا 2 باب کے اندر فرشتے ہیں جو خداوند یسوع مسیح کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دیتے ہیں. جو وہ متی کی انجیل اس کا 2 باب لکھا ہوا ہے کہ جو فرشتے ہیں ماں مریم کے پاس آتے ہیں. ٹھیک ہے، لوکا کی انجیل ایک باب اور اس کی 32 اور 33 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے فرشتے جب آتے ہیں اور ماں مریم کو پیغام دیتے ہیں اور خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتاتے ہیں کہ اس کی جو بادشاہی ہے اس کا کبھی بھی انت نہیں ہوگا. اس کے باپ دادا کا تخت، جو باپ داؤد کا جو تخت ہے، خداوند اسے دے گا اور وہ امتوں کا، قبیلوں کا وہ بادشاہ ہوگا. اس کی بادشاہی کبھی بھی اینڈ نہیں ہوگی. فرشتے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں گڈ نیوز دیتے ہیں کہ اس کی بادشاہی کبھی بھی ختم نہیں ہوئے گی. تو ہمیں بھی اس بات پہ یقین ہے کہ اس کی بادشاہی ابدی بادشاہی ہے. آیت نمبر 32 اور 33 آیت کے اندر لکھا ہوا ہے کہ فرشتے کہتے ہیں خداوند یسوع مسیح کے بارے میں کہ خداوند یسوع مسیح کیا ہے؟ بادشاہ ہے. وہ بزرگ ہوگا، 32 آیت میں لکھا ہے وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ دادا کا تخت اسے دے گا اور وہ یعقوب کے گھرانے پر اب تک بادشاہی کرے گا اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا. اس کی جو بادشاہی ہے اس کا آخر نہیں ہوگا، انت نہیں ہونے کا. ہلیلویہ، پریز جیسس. خداوند کی شکر گزاری ہو. خداوند یسوع مسیح کے بارے میں اسٹیٹمنٹ دیتا ہے کہ خداوند یسوع مسیح بادشاہ ہے، اور فرشتے خداوند یسوع مسیح کے بارے میں بتاتے ہیں کہ وہ بادشاہ ہے. جیسے کہ آپ لوگوں نے دیکھا لوکا کی انجیل 1 باب اس کی 32 اور 33 آیت کے اندر 3rd نمبر پہ خداوند یسوع مسیح کی جو اسٹیٹمنٹ ہے ہم کو یوحنا میں ملتی ہے. یوحنا کی کتاب اس کا چیپٹر نمبر 19 ہے، بک آف ریولیشن ہے. اس کی آیت نمبر ہے 19 باب اور اس کی آیت نمبر 16 ہے. 16 ہم دیکھیں گے. ٹھیک ہے، یسوع مسیح کے شاگرد خداوند یسوع مسیح کو بادشاہ کہتے ہیں. خداوند بادشاہ کہتا ہے یسوع مسیح کو، فرشتے یسوع مسیح کو بادشاہ کہتے ہیں، یسوع مسیح کے شاگرد یسوع مسیح کو بادشاہ کہتے ہیں. مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 1 آیت نمبر 5، مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 17 آیت نمبر 14، مکاشفہ کی کتاب باب نمبر 19 آیت نمبر 16 کلیریفائی کرتی ہے کہ یسوع مسیح کیا ہے؟ بادشاہوں کا بادشاہ. ایک آیت آپ لوگوں کے سامنے پڑھوں گا. مکاشفہ 17 باب 14 آیت کے اندر ہے، مکاشفہ 19 باب اور اس کی 16 آیت ہے. میں 19 باب 16 آیت آپ لوگوں کے سامنے پڑھوں گا. ٹھیک ہے، اور اس کی پوشاک اور ران پر یہ نام لکھا ہوا ہے، بادشاہوں کا بادشاہ اور خداوندوں کا خداوند. کیا لکھا ہوا ہے؟ بادشاہوں کا بادشاہ. ساری دنیا، ساری قوموں، سارے قبیلوں کے بادشاہ کے اوپر خداوند یسوع مسیح کا اختیار ہے، اختیار رہے گا. ہاللیلویہ، پریز جیسس کرائسٹ. غیر قوم یسوع مسیح کے بارے میں کہتی ہیں کہ یسوع مسیح بادشاہ ہے. متی کی انجیل، لوکا کی انجیل، مرکز کی انجیل، یوحنا کی انجیل اس بات کی شہادت دیتی ہے. اور ہم اس میں سے صرف ایک حوالہ پڑھیں گے متی کی انجیل میں سے جو کلیریفائی کرتا ہے. اور یسوع مسیح کو جو یہودیوں کا بادشاہ کا جو ٹائٹل ہے خاص طور پہ غیر قوموں نے دیا ہے. میں نے آپ سے بات کر رہا تھا وہ جو یہودیوں کے جو بادشاہ ہے یہ ٹائٹل خاص طور پہ غیر اقوام نے خداوند یسوع مسیح کو دیا ہے. ٹھیک ہے، اب دیکھیں جب ہیرودیس بادشاہ کے زمانہ میں یہودیہ کے بیت لحم میں پیدا ہوا، یسوع مسیح ہیرودیس بادشاہ کے زمانہ میں اس کے دور میں جب یہودیہ کے بیت لحم میں پیدا ہوا، ٹھیک ہو گیا، تو دیکھو کیا لکھا ہوا ہے. تو دیکھو کہ مجوسی پورب سے یروشلم میں یہ کہتے ہوئے آئے. مجوسی کیا کرتے ہوئے آئے؟ یہ کہتے ہوئے آئے کہ یہودیوں کا بادشاہ جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ کیا یہودیوں کا جو بادشاہ ہے جو پیدا ہوا ہے وہ کہاں ہے؟ جب یسوع مسیح پیدا ہوتا ہے تو اس کو کہا جاتا ہے یہودیوں کا بادشاہ. ٹھیک ہے، جب یسوع مسیح صلیب پہ مرتے ہیں، اپنی جان دینے والے ہوتے ہیں، تو اس کے اوپر بھی آبجیکشن لگائے جاتے ہیں، اس کے اوپر بھی اعتراضات لگائے جاتے ہیں کہ خداوند یسوع مسیح کیا ہے؟ یہودیوں کا بادشاہ ہے. متی کی انجیل اس کا 27 باب اور اس کی 37 آیت کے اندر بھی ہم کو یہ حوالہ ملتا ہے. ٹھیک ہے، اور اس کا الزام لکھ کر اس کے سر کے اوپر لگا دیا کہ یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے. ٹھیک ہے، یسوع مسیح پیدا ہوتے ہیں تو کہتے ہیں یہودیوں کا بادشاہ. جب یسوع مسیح صلیب پہ جان دیتے ہیں تو بھی لکھا ہوتا ہے کیا کہتے ہیں وہ؟ یہ یہودیوں کا بادشاہ ہے. ہاللیلویہ. یہ اور اس کے بعد غیر قوم کے جو چوتھی سٹیٹمنٹ تھی آپ لوگوں کے سامنے میں نے بیان کر دی. اس کے حوالہ میں نے آپ لوگوں کو بتا دیا ہے. جو غیر قوم ہے متی کی انجیل 2 باب اور اس کی 2 آیت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے. متی کی انجیل 27 باب اور اس کی 37 آیت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے. مرکز کی انجیل 15 باب اور اس کی 32 آیت کے اندر بھی لکھا ہوا ہے. اور یوحنا کی کتاب
यूहन्ना की द बुक ऑफ जॉन के अंदर उसका 12 और 13 आयत के अंदर भी लिखा हुआ है कि खुदावंद यीशु मसीह क्या है, यहूदियों का बादशाह है, इसराइल का बादशाह। यूहन्ना के अंदर इसराइल के बादशाह के बारे में लिखा हुआ है, ठीक है। ये 4 स्टेटमेंट थी जो खुदावंद यीशु मसीह के बारे में बयान की गई कि यीशु मसीह क्या है, यहूदियों का बादशाह है, यीशु मसीह बादशाह है। बेसिक पर्पज़ मेरा क्लेरिफाई करने का मतलब यही था कि खुदावंद यीशु मसीह क्या है, बादशाह है। खुदा ने स्टेटमेंट दी यीशु मसीह बादशाह है, फरिश्तों ने स्टेटमेंट दी खुदावंद यीशु मसीह बादशाह है, शागिर्द यीशु मसीह के बारे में कहते हैं यीशु मसीह बादशाह है, और गैर अक़वाम भी इस बात को मानती हैं। रोमी हुकूमत ने तस्लीम किया, मजूसियों ने इस बात को तस्लीम किया कि क्या है, यीशु मसीह बादशाह है, ठीक है। अगले सेशन के अंदर हम देखेंगे खुदावंद यीशु मसीह की 7 किस्म की बादशाहियों के हवाले से हम देखेंगे, जो 7 टाइप्स ऑफ किंगडम है। खुदावंद यीशु मसीह की 7 तरह की जो बादशाही है वो हम आप लोगों से शेयर करेंगे, और उम्मीद है कि आप लोग इस कलाम के वसीला से बरकत पाएंगे, और खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत अता फरमाए अपने मुबारक बबरकत और कुदरत वाले नाम के वसीला से, आमीन। खुदावंद आप सबको बहुत ज़्यादा बरकत अता फरमाए अपने प्यारे बेटे हमारे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से, आमीन आमीन आमीन। गॉड ब्लेस यू।